अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल माय हिकमत लाइब्रेरी। व्यूवर्स, आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं मसाने की गर्मी की वजूहात, मसाने की गर्मी की अलामात, मसाने की गर्मी के असबाब, और साथ हम डिस्कस करेंगे मसाने की गर्मी ख़त्म करने का तरीका, मसाने की गर्मी दूर करने का तरीका, और साथ ये भी डिस्कस किया जाएगा कि मसाने की गर्मी और कमज़ोरी का इलाज। तो व्यूवर्स, आप वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा। आज की वीडियो में हम मसाने की गर्मी का नुस्खा स्टेप बाय स्टेप तैयार करेंगे, और हो सकता है कि आप वीडियो को स्किप करें और कोई भी इम्पोर्टेंट स्टेप आपसे मिस हो जाए और ये नुस्खा आपको फ़ायदा देने की बजाय नुकसान दे। इसलिए व्यूअर्स, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़, आई होप दिस वीडियो विल बी वेरी यूज़फुल फॉर यू। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगी। हाँ व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो व्यूअर्स, चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जी व्यूअर्स, तो हम वीडियो को स्टार्ट करने वाले हैं। आज का जो हमारा नुस्खा है उसके अज्जा आपके सामने मौजूद हैं, आप देख रहे हैं। याद रहे कि आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं मसाने की गर्मी का इलाज, मसाने की गर्मी ख़त्म करने का तरीका, या आप यूं भी कह सकते हैं कि मसाने की गर्मी और कमज़ोरी का इलाज। तो व्यूअर्स, मैं अपने साबिक़ा रूटीन के मुताबिक आपको पहले चंद ऐसी वजूहात बता देता हूँ, चंद ऐसे असबाब बता देता हूँ जिसकी वजह से मसाने की गर्मी लाहिक होती है, और फिर उसके बाद आपको चंद अलामात बताऊँगा ताकि आपको अपना इलाज करने में आसानी हो। तो व्यूअर्स, मसाना जो है इंसान की बॉडी के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। इसके बगैर इंसान का जीना जो है वो नामुमकिन है। तो बाज़ दफ़ा जो है वो गलत चीज़ों के इस्तेमाल के वजह से मसाने के अंदर गर्मी पैदा हो जाती है। तो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे मसाने की गर्मी की वजूहात, अलामात और मसाने की गर्मी का आसान इलाज। तो व्यूअर्स, मसाने की जो गर्मी है इसकी मुतअद्दिद वजूहात हैं। उनमें से एक वजह तो ये है कि वो लोग जो कि फ़ास्ट फूड के जो है वो शिदाई होते हैं, फ़ास्ट फूड को बहुत कसरत से इस्तेमाल करते हैं, जैसे बर्गर वगैरह है, और इसके अलावा और भी जितनी चीज़ें आती हैं फ़ास्ट फूड में, शवारमा, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं इनको कसरत से इस्तेमाल करते हैं। तो इन फ़ास्ट फूड की जो चीज़ें हैं इनकी कसरत से इस्तेमाल की वजह से मसाने के अंदर गर्मी पैदा हो जाती है। इसी तरह व्यूअर्स, आज के दौर की बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ चिकन है। तो चिकन के कसरत से इस्तेमाल की वजह से भी, चाहे वो किसी भी सूरत में हो, चाहे वो कबाब की सूरत में हो, टिक्का की सूरत में हो, या सालन की सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो, तो चिकन की कसरत से इस्तेमाल की वजह से भी मसाने की गर्मी पैदा होती है। इसी तरह भी बाज़ दफ़ा सर्दियों के अंदर बाज़ लोग जो है वो पानी का बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, तो प्यास वगैरह नहीं लगती। तो प्यास वगैरह ना लगने की वजह से बाज़ लोग तो दिन में एक मरतबा भी पानी जो है वो इस्तेमाल नहीं करते। तो पानी के इस्तेमाल ना करने की वजह से भी इंसान का जो मसाना है उसमें गर्मी वगैरह पैदा हो जाती है। तो व्यूअर्स, ये चंद ऐसी इम्पोर्टेंट अलामात थी जो कि मैंने आपको बता दी हैं। चंद ऐसी वजूहात थी जो कि मैंने आपको बता दी हैं। अब मैं आपको इसकी चंद अलामात बताता हूँ। तो व्यूअर्स, वो लोग जिनको मसाने की गर्मी की बीमारी लाहिक होती है, उनकी जो बीमारी है उसकी एक अलामत तो ये है कि पेशाब जो है वो पीला आता है, और इसके अलावा पेशाब जो छोटा होता है ये जल के आता है, और बाज़ दफ़ा जो है वो बदबूदार भी आता है। और इसी तरह मसाने की गर्मी की वजह से बाज़ औक़ात जो पाँव के तलवे वगैरह होते हैं ये भी जलते हैं, और इंसान को अपने जिस्म से गर्मी निकलती भी महसूस होती है। तो व्यूअर्स, ये चंद अलामात थी जो कि आपने समाप्त कर ली। अब हम आते हैं मसाने की गर्मी की इलाज की तरफ। तो आज का जो हमारा नुस्खा है इसके अंदर 4 अज्जा हैं, तो हम अब नुस्खा के अज्जा को डिस्कस कर लेते हैं। तो व्यूअर्स, इसमें से जो सबसे पहली चीज़ है वो है संदल सफ़ेद। आप किसी भी हर्बल पंसार स्टोर से आसानी से ख़रीद कर सकते हैं। ये ज़रूर है, महंगा ज़रूर है। आप अगर ओरिजिनल लेंगे तो ये आपको थोड़ा सा महंगा ज़रूर मिलेगा, लेकिन मसाने की गर्मी दूर करने के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। तो व्यूअर्स, ये आपने लेना है 5 ग्राम। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है हमारे पास वो है खुश्क आंवला। कोशिश करें कि आप जो है वो इंडिया का लें,
پاکستانی بھی بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن انڈیا جو ہے اس کا رزلٹ بہت زبردست چیز، تو آپ جو ہے وہ آملہ خشک جو ہے وہ انڈیا کا لیں، اور یہ بھی آپ نے لینا ہے 5 گرام۔ اس کے بعد ویورس جو ہمارے پاس تیسری چیز موجود ہے وہ ہے دھنیا، تو دھنیا ثابت آپ نے لینا ہے 3 گرام۔ ویورس دھنیا کے بارے میں ایک بہت غلط بات مشہور ہے، بعض تو کہتے ہیں کہ اگر آدمی جو ہے وہ دھنیا کا استعمال کرے تو اس کی وجہ سے آدمی نامرد ہو جاتا ہے، تو یہ بالکل غلط بات ہے۔ آپ جب بھی کسی چیز کو اس کے دائرہ کے اندر رہ کے استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کو نقصان نہیں دیتی۔ اسی طرح جیسے آپ کو 2 روٹیاں جو ہے وہ کھانے کی ہمت ہے آپ میں، یا آپ 2 روٹیاں کھانے کی طلب رکھتے ہیں تو آپ جو ہے وہ 2 کی بجائے اگر 10 کھا لیں گے تو صاف ظاہر ہے آپ کو نقصان دے گے۔ تو اسی طرح جو ہے وہ آپ اگر ایک لیمٹ میں رہ کے دھنیا کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہے۔ تو اس کے بعد جو ہمارے پاس چیز ہے وہ ہے پانی، تو یہ آپ کو تقریباً 1 پاؤ کے قریب چاہیے۔ تو اب آپ نے نسخہ بنانا کیسے ہے، اس کو تیار کیسے کرنا ہے، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور آپ کے سامنے تیار کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی تیاری میں کوئی دقت پیش نہ آئے۔ تو آپ نے ایک جو ہے وہ برتن لے لینا ہے، اور برتن لینے کے بعد آپ نے اس کے اندر تقریباً جو ہے وہ 5 گرام سندر سفید اصلی ڈالنا ہے۔ یہ دیکھیں تقریباً ½ ٹی اسپون بنے گا، تو آپ نے جو ہے وہ 5 گرام سندر سفید ڈال لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ 5 گرام ہی آملہ خشک ڈالنا ہے۔ تو یہ میں ڈال دیتا ہوں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی تیاری میں کوئی دقت پیش نہ آئے۔ تو اس کے بعد جو آپ نے چیز ڈالنی ہے وہ ہے دھنیا، تو یہ آپ نے ڈالنا ہے تقریباً 3 گرام۔ یہ بھی آپ اپنے برتن کے اندر ایڈ کر لیں۔ تینوں چیزیں ایڈ کرنے کے بعد آپ اس کے اندر 1 پاؤ پانی ڈال دیں۔ یہ ویورس شاید جو ہے وہ وزن آگے پیچھے ہو جائے، میں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے یہ سارا کام کر رہا ہوں۔ تو اس طرح جو ہے وہ آپ نے اس کے اندر 1 پاؤ پانی ایڈ کر دیا ہے، اور پھر آپ اس کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ مکس کر دیں، اچھے طریقے سے اس کو جو ہے وہ ہلا دیں۔ جب آپ دیکھیں کہ اس طرح جو ہے وہ ہل چکا ہے تو آپ اس کو کسی بھی برتن کے ساتھ یا کسی بھی کپڑے کے ساتھ آپ اس کو ڈھانپ کے رکھ دیں۔ تو آپ نے یہ عمل رات کو جو ہے وہ سوتے وقت کرنا ہے، اور اس طرح آپ نے جو ہے وہ کسی بھی برتن میں یہ تمام چیزیں ڈال کے اوپر سے پانی ڈال کے آپ نے ڈھانپ کے رکھ دینا ہے، اور صبح کے وقت جب آپ اٹھیں تو اٹھ کے آپ جو ہے وہ اس کو کسی بھی کپڑے کے ساتھ پانی کو پون لیں، صاف کر لیں، جو آپ نے اجزاء ڈالے تھے آپ ان کو پھینک دیں، اور اس پانی کو لے کے آپ اس کے اندر اگر آپ کو شوگر نہیں ہے تو آپ حسب ذائقہ چینی ایڈ کر کے اس پانی کو نوش فرمائیں۔ تو ویورس 7 دن کا یہ نسخہ آپ جب استعمال کریں گے، 7 دن کے بعد آپ کو ایسے فیل ہوگا کہ جیسے آپ کے جسم کے اندر کوئی اے سی فٹ ہو گیا ہے، اور آپ کی جسم کی جو گرمی ہے، آپ کے معدہ کی جو گرمی ہے، اور اس کے علاوہ خاص کر جو مثانہ کی گرمی ہے، اس کو صرف چند دنوں کے اندر ہی ختم کر دیتا ہے۔ ویورس مثانے کی گرمی کیوں ہوتی ہے، مثانے کی گرمی کی علامات کیا ہیں، مثانے کی گرمی کی وجوہات کیا ہیں، مثانے کی گرمی کے اسباب کیا ہیں، تو یہ تمام آپ کے سوالوں کا جواب امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو اگر آپ کو یہ نسخہ اچھا لگا ہو تو آپ آگے اپنے فرینڈز کو بھی شیئر کر دیجیے گا، صدقہ جاریہ سمجھ کے انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ ہاں ویورس، اگر آپ نے ابھی تک چینل میرے کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔ حکیم صدیق کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اس سے آگے نیکسٹ ویڈیو میں۔